तब झूठे नबी उठ खड़े होंगे। और क्यों उठ खड़े होंगे? ताकि बरगज़ीदों को भी गुमराह कर ले अगर मुमकिन हो। दूसरा हवाला और देखते हैं ताकि हमारा आज का मज़मून जो है वो उसका टॉपिक पूरा हो जाए। अब सब मेरे साथ दूसरा पत्रस उसके दूसरे बाब की पहली आयत निकालें। जी, दूसरा पत्रस उसके दूसरे बाब की पहली आयत में यूं लिखा है, और जिस तरह उस उम्मत में झूठे नबी भी थे उसी तरह तुम में भी झूठे उस्ताद होंगे जो पशीदा तौर पर हलाक करने वाली बिदअतें निकालेंगे और उस मालिक का इनकार करेंगे जिसने उन्हें मोल लिया था और अपने आप को जल्द हलाकत में डालेंगे। मेरे अज़ीज़ों, जो पहली तिलावत हमने सुनी, जो पहली आयत हमने सुनी बकरी सूर की इंजील में, उसमें भी हमने सुना कि झूठे मसीह और झूठे नबी उठ खड़े होंगे। उसी तरह तुम में भी, जिस तरह उस उम्मत में झूठे नबी थे, कहता है उसी तरह तुम में भी झूठे उस्ताद होंगे। तो हमारा आज का जो टॉपिक है, आज का जो हमारा मज़मून है, जिस बात पर हमने गौर करना है वो है झूठे नबी और झूठे उस्ताद और फिर झूठे मसीह, क्योंकि इन सब का ताल्लुक मसीहत के साथ है और ये सब मसीह कहलाते हैं और अपने आप को खुदा का कहलवाते हैं। इस बात को देखते हुए कि हम जिस जमाना में रहते हैं और ये अखीर जमाना के बारे में बात हो रही है, यसुमसी ने इस बात का जिक्र किया क्योंकि लिखा है कि अखीर जमाना में या आखिरी वक्त में क्या होगा, उस वक्त के बारे में बात करते हुए यसुमसी ने बताया कि आखिरी वक्त में ऐसा होगा। फिर पतरस रसूल की जब हम बात सुनते हैं, उसने कहा जिस तरह उस उम्मत में, इसका मतलब है कि ना सिर्फ आज के दौर में बल्कि आज से पहले भी ऐसा होता रहा है। जब कौम बनी इस्राएल को खुदावंद ने चुन लिया और उनको रिहाई बख्शी और उनको अपने जोरे बाजू से ले आया, तो खुदावंद ने अपने आइन तब से उनको सिखाए अपने बंदा मूसा के वसीला से। तो भी मेरे अज़ीज़ों, जब वक्त गुजरता गया तो बहुत सारे झूठे नबी उनमें भी पैदा हुए, यानी कि वो लोग जो सीधी राह पर चलते हों, जो कि सच्चाई की राह पर चलते हों, उनको उस राह से दूसरी राह की तरफ लेके जाए। हम जिस दौर से गुजर रहे हैं, इनको पहचानना क्या है, मुश्किल है। और क्यों पहचानना मुश्किल है? क्योंकि इन भेड़ियों ने किसका भेष बदला हुआ है? भेड़ों का भेष बदला हुआ है। हमें ये फाड़ने वाले जो भेड़िए हैं, हमें किनकी शक्ल में नजर आते हैं? भेड़ों की शक्ल में नजर आते हैं, बेज़रर नजर आते हैं। और सच्चे नबी या सच्चे उस्ताद हमें लगते हैं। लेकिन मेरे अज़ीज़ों, खुदावंद ने कहा है कि ये मेरी तरफ से नहीं है। अगर हम यिर्मयाह नबी का सीफा देखें, उसके 23वें बाब को आप सब मेरे साथ निकालें, तो सबसे पहला काम ये क्या करते हैं कि कलीसिया में लोगों को सब अच्छा की तालीम देते हैं। उनकी जो बातें नसीहत की हैं, जो तरबियत की हैं, जिनमें कि उनको ठीक होने की जरूरत है, उन पे बात नहीं करते और फिर खुदावंद के कलाम को बिगाड़ते हैं, जो कि शुरू ही से इनके बाप का, जिसको झूठों का बाप इब्लीस कहा जाता है, उसका शेवा है। उसका यही काम है कि खुदा के कलाम को क्या करता है, बदल कर पेश करता है। इन झूठे उस्तादों और झूठे नबियों का सेम वही काम है। वो खुदा के कलाम की सच्चाई को क्या करते हैं, बदल कर पेश करते हैं। अगर उनकी तालीम की तरफ आप गौर करें तो हम सुनते हैं बहुत सारों से कि आप यीशु मसीह पर ईमान रखते हैं तो ये क्या है, काफी है, उसने हमारी खातिर जान दे दी है, अब हमें कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। हमें फक्त इतना ईमान रखना चाहिए कि मैं किसको मानता हूँ, यीशु मसीह को मानता हूँ। और इसके बाद वो आपकी खबर नहीं करते, आप क्या करते हैं, आप कैसे चलते हैं, आपके अंदर कोई गवाही है या नहीं है, आपके अंदर खुदा की खिदमत का बोझ है या नहीं है,
کہ آپ خدا کے کلام کو کیسے لیتے ہیں، ان کو اس بات کی کوئی فکر نہیں۔ لیکن اگر ان کو فکر نہیں ہے تو ہمیں فکر ضرور ہونی چاہیے اپنے آپ کی، کہ جو تعلیم حاصل ہم کر رہے ہیں وہ کیسی ہے۔ اب صرف ایمان کے ساتھ خدا کا کلام ہمیں نہیں بتاتا کہ آپ کیا نجات پا سکتے، اس کو کھول کر بیان کرنے کی ضرورت ہے۔ بپتسمہ کی تعلیم کو جاننے کی ضرورت ہے، کیونکہ یسوع مسیح نے صرف ایمان تک بات ختم نہیں کی۔ اور اگر کوئی اس سے آگے آپ کو نہیں بتاتا، اس کا مطلب ہے کہ وہ خدا کی آدھی سچائی کو کیا کر رہا ہے، چھپا رہا ہے۔ تو پھر سچائی کو جاننے یا پہچاننے کا طریقہ کیا نکلا جو آج ہم نے سیکھا؟ تحقیق کرنے سے، خدا کے کلام میں اس کو دیکھنے سے۔ لیکن اگر ہم اس کو دیکھیں گے نہیں تو ہم کبھی بھی ان کو پہچان نہیں سکیں، کیونکہ وہ بھی وہی تعلیم دینے کی کوشش کرتے ہیں جو کہ خدا کے سچے خادم دیتے ہیں۔ وہ ذات دکھاتے ہیں، یسوع مسیح کا اقرار کرتے ہیں، اس کے خدا کا بیٹا ہونے کا اقرار کرتے ہیں۔ لیکن میرے عزیزو، ایک عمل میں اگر وہ اس کے بپتسمے کو نہیں مانتے، اس کے بہت ساری کلیسیا میں بپتسمہ اس لیے لیا جاتا ہے کہ کلیسیا میں شامل کیا جاتا ہے۔ ابھی کچھ دن پہلے میں ایک جگہ پہ تھا تو خدا کے خادم نے کہا وہاں پر جو کلام کر رہا تھا کہ ہم بپتسمہ دیتے ہیں کہ اس جان کو کلیسیا میں شامل کیا جاتا ہے۔ تو کیا یہ درست بات ہے؟ کیا ایسا ہی ہے؟ جی، پھر ایک اور جگہ پہ ہم سنتے ہیں ایک کلیسیا ایسا ایمان رکھتی ہے کہ مانوسی گناہ کو دور کیا جاتا ہے۔ تو کیا ایسا ہے؟ آپ خود دیکھیں گے، یہ وہ تعلیم ہے جو کہ خدا کے کلام کے خلاف ہے، کیونکہ وہ اس بات کو ثابت نہیں کر سکتے، کیونکہ صاف صاف الفاظ میں لکھا ہوا ہے کہ ہم جتنوں نے بپتسمہ لیا تو کس میں شامل ہونے کا بپتسمہ لیا؟ اسی کی موت میں شامل ہونے کا بپتسمہ لیا۔ اور کوئی بھی چیز بے فائدہ نہیں ہے یا کہ بے ترتیب نہیں ہے۔ اس رسول کو لے کر جب آپ اس کے کلام کو پڑھتے ہیں تو پھر وہ آپ کو سمجھا دیتا ہے، پھر کوئی بھی کہاں بھی جیسے بھی آپ کو کوئی تعلیم دے گا تو بڑی آسانی سے آپ سمجھ جائیں گے۔ اور پالوس رسول نے اپنے خطوں میں ایک جگہ یہ بھی لکھا ہے کہ اگر آسمان سے فرشتہ بھی آ کر کوئی بات کہہ دے اور وہ خدا کے کلام میں نہ پائی جائے تو وہ کیا ہے؟ جھوٹ ہے۔ میرے عزیزو، آسمان کا فرشتہ تو بڑی بات ہے، جہاں پر زمین پر جب کوئی آپ سے کچھ بات کرے تو آپ نے اس کو بھی بڑے غور سے سننے کی اور پھر اس پر تحقیق کرنے کی ضرورت ہے۔ تو ضرور میرے عزیزو آج اپنی تعلیم پر، اپنے ایمان پر اور اپنے خادموں پر نظر رکھیں کہ اگر کوئی آپ کو کسی چیز کی تعلیم دیتا ہے تو اس کو ویسے ہی نہ لے لیں جیسے کہ اس نے بتا دیا، بلکہ اس پر غور کریں، انسانوں کی باتوں پر یقین نہ کریں، بلکہ اپنے آپ کو خدا کے کلام میں بڑھائیں۔ اور ہمارے ایمان کا مقصد مسیح روح کی نجات ہے اور مسیح کی پہچان ہے۔ مسیح کی پہچان کے بغیر آپ کچھ بھی نہیں کر سکتے۔ اور مسیح کی پہچان کیا ہے؟ خدا کے کلام کو پہچاننا ہے، اس میں بڑھنا ہے، کیونکہ وہ جو مشہور آیت ہے کہ سچائی سے واقف ہو تو سچائی ہمیں کیا کرے گی؟ آزاد کرے گی۔ تو اگر ہم سچائی سے واقف ہی نہیں ہوں گے تو پھر آزاد کیسے ہو سکتے؟ پھر ہم اپنی ڈگر پر چلتے چلے جائیں گے۔ میرے عزیزو، ضرور ہی اپنے ایمان، اپنے ہدیہ، اپنے گھرانے، اپنے ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیں کہ کس طرح سے استعمال کرتے ہیں، کن لوگوں سے آپ کا سامنا ہوتا ہے، کیسی تعلیم آپ حاصل کرتے ہیں۔ اگر کہیں جھوٹی تعلیم، جھوٹے استادوں سے آپ کو مل رہی ہے تو آپ کو تحقیق کرنے کی ضرورت ہے، سچائی کو جاننے کی ضرورت ہے۔ خدا ہم سب کو آج کے بعد کلام کے سلسلے سے